नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे पाकिस्तानियों, आपका अपना यूट्यूब चैनल दिल पाकिस्तान मोहम्मद अशरफ आपसे चंद लम्हों के लिए अपना व्लॉग करने लगे हैं। मैं चंद बातें वजाहत के साथ पेश करना चाहता हूँ। पाकिस्तान के अंदर महंगाई का तूफ़ान है और महंगाई ने गरीब आदमी का जीना दो चार कर दिया है। हुक्मरानों की अपनी अय्याशियाँ ही ख़त्म नहीं होती और गरीब जो है वो गरीब से गरीब तर होता जा रहा है। गुर्बत का ये नाम पाकिस्तान में नहीं है, बाकी भी मुल्कों में है। वक़्त के लिहाज से हम कुछ ज़्यादा ही गुर्बत में धंसे हुए हैं। पाकिस्तान में लोग मेहनती ज़रूर हैं, मगर हमारे मुल्क के अंदर सियासी फसाद बिल्कुल ऐसे हो चुका है जैसे मैदान जंग बना हुआ है। कहीं बलूचिस्तान में दहशतगर्दी, कहीं फाटा में दहशतगर्दी, KPK में दहशतगर्दी। इसके अलावा सियासतदान अपनी इनाक की खातर मुल्क को दांव पर लगाते हैं। अनसिलेक्टेड बंदे मुल्क को नुकसान पहुँचाते हैं, मुल्क के लिए नहीं सोचते। वो लोग मुल्क के दुश्मन होते हैं जो मुल्क से पैसा बाहर ले जाते हैं और अपनी जायदादें बनाते हैं और मुल्क को इतना ही नुकसान करते हैं जितना किसी फसल में सूर को या खंजीर को छोड़ दिया जाए। ये भी एक हमारे मुल्क के अंदर बहुत बड़ा अंसर है। मुल्क को नुकसान पहुँचाने वाले सबसे ज़्यादा ब्यूरोक्रेट, सियासतदान और ओवरहेड सियासतदान भी शामिल होते हैं। मैं गरीब आदमी की हमायत में इसलिए जाता हूँ कि गुर्बत आजकल हमारे मुल्क में बहुत बड़ी लानत बनी है। लोग खुदकशियाँ कर रहे हैं तो हम मुसलमान, काम हम ये नहीं करते। देखें, मैं हर अपने व्लॉग में उन लोगों को आगाह करता हूँ जो मुल्क के सरबराह हैं, जैसा कि सदर मुमलकत, वज़ीर आज़म, फील्ड मार्शल जनाब हसन मुनीर साहब। मुल्क के अंदर किसी चीज़ की कमी नहीं है, मादनियात की कमी नहीं है, वसाइल की कमी नहीं है, सिर्फ हम मुल्क को नुकसान पहुँचाते हैं। आप यकीन करें, गैस, बिजली, पानी के इतने हमारे पास जगह हैं कि तलाश करें तो अल्लाह की नेमत हमारे लिए काफ़ी है। मैं दुआया कलमात से आप लोगों के साथ इल्तजा रखता हूँ कि बराए मेहरबानी आप मुल्क के लिए सोचें, किसान को रिलीफ दें, बिजली, पानी, खाद और जो उसके ज़रूरियात हैं उनको पूरा करें। हत्ता कि हम मुसलमान होने के नाते मैंने पिछले भी व्लॉग में कहा था कि एक सिक्का राइज करें जो सोने का सिक्का हो और उस सोने के सिक्के में हमें फ़ायदा भी होता है। दूसरों के सामने हाथ ना, फ़कीरों वाला काम ना करें। अपने बल बोते पे एटमी ताकत बन चुके हैं, लेकिन हम फिर भी लोगों के ग़ुलाम हैं। अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस, रूस, इसराइल, इन सब के हम ग़ुलाम हो चुके हैं। हमारे मौलवियों ने हमारे मुल्क को बर्बाद कर दिया है, हमारे सियासतदानों ने मुल्क को बर्बाद कर दिया है। आप सियाचिन ग्लेशियर से शुरू हो जाएं, कश्मीर से शुरू हो जाएं,
تو آپ دریائے سندھ کے اوپر کتنے ڈیم بنا سکتے ہیں؟ نہیں بناتے ہیں، کیونکہ ان کا انٹرسٹ نہیں ہے۔ یہ مہنگی بجلی کے لیے ہمیں آئی پی پی دیں گے، اور دیکھیں ایک مہنگائی کا رواج، 200 سے 210 روپے کلو چینی بک رہی ہے، کوئی نہیں پوچھنے والا ہے۔ چینی میں کون ہے؟ ہمارے مافیا ہیں۔ مافیا کون ہے؟ سیاستدان ہے۔ سیاستدان کون ہے؟ ایم پی اے، ایم این اے، بس ان کے رشتہ داروں کی شوگر ملے ہیں۔ پچھلے دنوں ہمارے ملک میں چینی آئی، کہاں سے آئی جی؟ دبئی سے چینی خریدی گئی ہے۔ لیکن ایسا نہیں، عوام اتنی بیوقوف نہیں ہے، آپ بیوقوف ہیں جو ہمیں بیوقوف بناتے ہیں۔ باہر سے چینی دے دیتے ہیں اور پھر واپس لاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا اسی بنا پہ آپ کو خیریت سے رکھے۔ تو میں کہتا ہوں، آپ کو دعائیں دیتے ہیں لوگ، اگر آپ ڈیم بنائیں، پانی روکیں، بجلی پیدا کریں، نہریں بنائیں۔ ایوب خان کو لوگ اسی لیے ابھی تک یاد کرتے ہیں۔ تو میرے دوستو، آپ نے جنرل ضیاء اللہ کا بھی انجام دیکھا، طیارے میں گر کر اس کی ڈیڈ باڈی کا کوئی حصہ بھی نہیں ملا تھا۔ اتنے ظالم نہ بنے کہ اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے۔ میں پنجاب کی سی ایم صاحبہ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ مزدوروں کی ریڑیاں نہ کٹھی کریں، کچرے کے ڈرموں پہ اپنی تصویریں نہ لگائیں، گلیوں میں سیوریج کا نظام ٹھیک کریں، سڑکیں ضرور بنائیں، گلیاں ضرور بنائیں، لیکن ہر جگہ اپنی تحشیر نہ کریں، ملک کا پیسہ برباد نہ کریں، پنجاب کا پیسہ برباد نہ کریں۔ اور جب بھی نون لیگ کی حکومت آتی ہے تو عوام کو نقصان ہوتا ہے، اس لیے آپ کے جو کرندے ہوتے ہیں وہ ملک کو نقصان کرتے ہیں۔ شاید آپ کام ٹھیک کر رہی ہوں، لیکن آپ کے جو نیچے والے لوگ ہیں وہ اس میں وہ الفاظ استعمال کرنے چاہیے جو نہیں ہوتے۔ حکومتیں عوام کو ریلیف دینے کے لیے بنتی ہیں۔ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اتنی اہمیت دے، اتنی طاقت دے، اتنا پیسہ یہ تحشیر پہ مت خرچ کریں بلکہ عوام پہ خرچ کریں تو عوام آپ کو واہ واہ کہے گی۔ میں چند لمحوں میں دوبارہ آپ سے حاضر ہوتا ہوں۔ محمد اشرف، پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔